बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हारी सजन एपिसोड। अगले दिन दानियाल साहब, अरहम और मनाहल नाश्ते के टेबल पर बरजबान थे। मनाहल पर तलाक की बात पर गुस्सा करने के बाद वो दोबारा कमरे में नहीं गया और अब भी मनाहल को मुकम्मल नज़रअंदाज किए हुए बैठा था। खैर तो तुम दोनों खामोश हो। मनाहल बेटा, तुम तो कुछ ले भी नहीं रही, तबीयत ठीक है ना तुम्हारी? दानियाल साहब काफ़ी देर से देख रहे थे कि मनाहल और अरहम बिल्कुल खामोश है। अरहम ठीक से नाश्ता नहीं कर रहा था, लेकिन मनाहल बिल्कुल ही कहीं खोई हुई थी। इनकी आवाज़ पर दोनों चौंके। अरहम तो अभी भी मनाहल की तरफ नहीं देख रहा था। जी अब्बू, मैं ठीक हूँ। फिर थोड़ा रुक कर बोली, अब्बू मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। मनाहल संजीदगी से बोली। इस वक्त इसे अपना दिल बंद होता हुआ महसूस हो रहा था। कि हाँ बेटा बोलो, क्या बात है? दानिया साहब ने मोहब्बत से पूछा और वहीं अरहम मुठ्ठियां बींचकर रह गया। अब्बू मुझे अरहम से तलाक चाहिए। बोलते हुए मनाहल ने अपना सर झुका लिया था। मनाहल की बात पर तो दानिया साहब को हैरान रह गया। मनाहल, ये क्या कह रही हो बेटा? उन्होंने बेबसी से इसकी तरफ देखा, जिसे मनाहल कुछ और कह रही है और वो कुछ और समझ रही हैं। अब्बू ठीक कह रही हूँ और मैं अब अरहम के साथ नहीं रहना चाहती। मनाहल अपने अल्फाज पर जोर देते हुए बोली, अरहम ने तुम्हें कुछ कहा है? अब की बार उन्होंने सख्ती से पूछा। अपना नाम सुनकर तो अरहम को जैसे करंट लगा और बिना सोचे समझे फौरन बोला, अब्बू आपको लगता है मैं इसे कहूँगा कि आपसे बात करे? तुम चुप करो, मुझे अपनी बेटी से बात करने दो। दानिया साहब ने सख्त महरी से काम लिया। इनके इस तरह बोलने पर अरहम अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और मनाहल को घूरते हुए बड़े बड़े डाक बढ़ता वहां से चला गया। इसके जाते ही दानिया साहब दोबारा मनाहल की तरफ मतवज्जा हुए। बताओ मनाहल, तुम्हें अरहम ने कहा है ना कि मुझसे बात करने का? वो जानते थे कि अरहम ने बेशक मनाहल को बीवी के रूप में कबूल कर लिया है, लेकिन वो आज भी रिजा से शादी करना चाहता है और इसी के कहने पर वो मनाहल को तलाक देना चाहता होगा। नहीं अब्बू, मुझे उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, बल्कि मैंने तो रात इनसे कहा था कि अब्बू से बात करें, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया और कहा कि तुम्हें तलाक चाहिए तो तुम खुद बात करो। मनाहल अरहम के दफा में बोली। वो इस सारे मामले में अरहम पर आंच भी नहीं आने देना चाहती थी। तो फिर बेटा अचानक तुम ऐसा क्यों चाहती हो, जब सब ठीक हो गया है? अब की बात दानिया साहब उदासी से बोले। मैं आपको वजह नहीं बता सकती, बस अगर आप मुझे अपनी बेटी समझते हैं तो प्लीज़ मान जाएं और अरहम से कहें मुझे तलाक दे दे। अब की बात मनाहल की आवाज़ मध्यम हो गई थी। बेटा कौन सा बाप चाहेगा कि इसकी बेटी का घर बर्बाद हो? दानिया साहब दुख से बोले। प्लीज़ अब्बू मेरे लिए, मनाहल ने इल्तिजा की। ठीक है मनाहल, जैसा तुम चाहो। मैं क्या कह सकता हूँ? मेरा अपनी बेटी पर जोर था, तुम पर नहीं है। कहते हुए उठ खड़े हुए। अबू आप मेरी, इससे पहले वो कुछ कहती दानिया साहब ने इसकी बात काटी। खुश हो, बस यही चाहता हूँ मैं, और खामोशी से बाहर की तरफ बढ़ गए। मनाहल बस बेबसी से इन्हें जाता देख रही थी। यहाँ से अच्छे से सफाई करो। देखो कितने दिन से तुमने ठीक से सफाई तक नहीं की। फरहत बेगम अपनी मुलाजमा से घर के काम करवाने में मसरूफ़ थी। अरे बस कर दो, और कितनी सफाई करवाओगी? जहांगीर साहब फरहत के करीब आकर बोले। इनको देखकर फरहत मुस्कुरा दी। मेरी बेटी और मेरा दामाद शादी के बाद पहली बार घर आ रहे हैं, तो इनके आने की खुशी में घर को अच्छे से साफ ना करवाऊं? हाँ हाँ ज़रूर करवाओ। पहले ये बताओ, अरहम को फ़ोन किया? अरहम के घर से वापस आने के बाद फरहत और जहांगीर साहब ने मनाहल और अरहम की दावत करने का फ़ैसला किया था। वो चाहते थे कि अब सब कुछ भूलकर मनाहल अपने घर आए। नहीं, अभी तो नहीं किया, कुछ देर में करती हूँ। मैं सोच रहा था कि आज के बजाय कल की दावत रख लूँ। जाओ तुम जाकर मनाहल के रूम की सफाई करो। जहांगीर साहब को जवाब देने से पहले फरहत बेगम ने मुलाजमा को हुक्म सादर किया, जो असबात में सर हिलाकर अब मनाहल के रूम की तरफ बढ़ गई थी। क्यों आज क्यों नहीं? मुलाजमा के जाते ही वो जहांगीर साहब की तरफ मतवज्जा हुई। आज शाम को मेरी मीटिंग है, इसलिए बस। चले ठीक है, जैसा आप कहें, कहते हुए इनके करीब आकर बैठ गई। वैसे एक बात बताएं, पूछो।
آپ نے دل سے معاف کر دیا نا مناہل کو؟ ہاں، جب اس کے شوہر نے اسے معاف کر دیا ہے تو پھر اس کا باپ ہوں میں تو اب بس یہی چاہتا ہوں ارحم اور وہ ایک ساتھ خوش رہیں۔ آمین۔ فرحت بیگم نے میں اندر آ جاؤں؟ حمدان نے اس کے روم کے دروازے میں کھڑے ہو کر پوچھا۔ ارحم جو اپنی فائل میں منہ دیے ہوئے تھا، حمدان کی آواز پر وہ چونکا، پھر سنبھل کر بولا، آ جاؤ یار، پوچھنے والی کیا بات ہے؟ اس کی بات پر حمدان مسکرا دیا اور چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ اصل میں یار تمہارے پولیس اسٹیشن کے پاس سے گزر رہا تھا تو سوچا تم سے ملتا جاؤں۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ اور سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ بھابی ٹھیک ہے؟ ہاں سب ٹھیک ہے۔ جب سے انم تمہارے گھر سے آئی ہے ہر وقت مناہل بھابی کی تعریفیں کرتی رہتی ہے۔ ارحم میں تو اب کہتا ہوں جلدی سے فیملی پلاننگ کر لو، حمدان شرارت سے بولا۔ حمدان کی بات پر ارحم طنزیہ مسکرا دیا۔ کون سی فیملی پلاننگز یار؟ کیا مطلب؟ کیا کہنا چاہ رہے ہو؟ کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ حمدان جب سے آیا تھا اس نے نوٹ کیا تھا کہ ارحم کسی بات کو لے کر پریشان ہے۔ مناہل چاہتی ہے کہ میں اسے طلاق دے دوں۔ بولتے ہوئے ارحم کی آواز میں ایک عجیب سی کرب تھا اور حمدان کو ارحم کی بات پر شاکڈ لگ رہا تھا۔ لیکن وہ ایسا کیوں چاہتی ہے؟ میں نہیں جانتا، ارحم لاپرواہی سے بولا۔ تو تم کیا چاہتے ہو؟ حمدان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ اس کی بات پر ارحم زخمی سا مسکرایا۔ میرے چاہنے یا نہ چاہنے سے کیا فرق پڑتا ہے حمدان؟ جب رجا سے کہا تھا کہ اب تمہیں شادی کر لینی چاہیے تو وہ کہنے لگی نہیں، اب بھی صرف منگنی کریں گے، شادی میں اپنی PhD کرنے کے بعد کروں گی۔ اس کی خوشی کے لیے میں نے اس کی بات مان لی۔ ابو نے زبردستی رجا کے بجائے مناہل سے شادی کروا دی، تب بھی میں نے کچھ نہیں کہا، اور جب مناہل کو بیوی کے روپ میں قبول کر چکا ہوں تو وہ چاہتی ہے میں اسے چھوڑ دوں۔ ارحم تمہیں محبت ہو گئی ہے نا مناہل بھابی سے؟ حمدان نے بنا سوچے سمجھے اس سے سوال کیا۔ اس کے سوال پر ارحم چونکا، پھر سنبھل کر بولا، پتہ نہیں حمدان، لیکن اب جب پولیس اسٹیشن سے گھر جاتا ہوں تو چاہتا ہوں کہ پہلی نظر اس پر پڑے، میرا ہر کام وہ خود کرے، بس وہ میرے آس پاس رہے۔ میں جب رجا کا ہاتھ پکڑتا تھا تو ڈرتا بھی تھا کہ کہیں سے برا نہ لگے، لیکن مناہل کے ہاتھ پکڑتے ہوئے مجھے لگتا ہے کہ وہ میری ہے۔ اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے میں کبھی بھی نہیں ڈرا، بلکہ ایک عجیب سی خوشی ہوتی ہے اس کے قریب رہ کر۔ پتہ ہے رجا اور مناہل میں کیا فرق ہے ارحم؟ کیا؟ مناہل نے حیرانگی سے پوچھا۔ مناہل بھابی تمہاری محرم ہے جبکہ رجا نامحرم۔ تمہارا حق ہے مناہل بھابی پر، وہ تمہارے نقاب میں ہے۔ تم مناہل بھابی سے بات کرو، تمہاری آنکھوں سے لگ رہا ہے کہ تم اسے نہیں چھوڑنا چاہتے۔ میں اب کسی سے بھی کوئی بات نہیں کروں گا، میں رجا اور مناہل دونوں کی خواہش پوری کروں گا۔ کیسی خواہش؟ حمدان نے حیرانگی سے پوچھا۔ رجا مجھ سے نکاح کرنا چاہتی ہے اور یہ بھی چاہتی ہے کہ جس دن میں اسے نکاح کروں مناہل کو طلاق دے دوں، اور مناہل چاہتی ہے کہ میں اسے چھوڑ دوں۔ تو اب ایسا ہی ہوگا، رجا سے نکاح کے دن میں مناہل کو طلاق دے دوں گا، ارحم اپنے الفاظ پر زور دے کر بولا۔ لیکن ارحم تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ تم مناہل بھابی سے محبت کرتے ہو؟ حمدان تو جیسے بھڑک اٹھا تھا۔ نہیں کرتا میں اس سے محبت، کیوں ایک بات کے پیچھے پڑ گئے ہو حمدان؟ اب کی بار ارحم کی آواز میں غصہ واضح تھا۔ ارحم کی بات پر حمدان بنا کچھ کہے اٹھ کھڑا ہوا۔ کہاں جا رہے ہو؟ بیٹھو۔ آئی ایم سوری، پتہ نہیں یکدم غصہ آ گیا۔ ارحم جیسے اپنے الفاظ پر شرمندہ ہوا تھا۔ کوئی بات نہیں ارحم، یہ الفاظ تم نے مجھے نہیں کہے بلکہ اپنے دل کو کہے ہیں، جو تمہیں چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے اور تم اس کی سننا نہیں چاہتے۔ کہتے ہوئے بڑے داغ بڑھتا ہوا چلا گیا اور اس کے جاتے ہی ارحم نے کسی ہارے ہوئے انسان کی طرف کرسی سے ٹیک لگا لی۔ میری ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلدی سے مل سکے۔ پلیز کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔